तुम्हारे ज़हन का बोझ हल्का हो जाएगा, मैंने चुभते हुए लहजे में कहा। अब कौन सी बात रह गई है? मैं कह रहा हूं कि मेरा पीछा छोड़ दो, कहीं और जाओ। ब्लैकहेड्स के बारे में तुम्हें मुझसे कुछ मालूम नहीं हो सकता। थोड़ी देर पहले तुमने अपनी पंचायत का जिक्र किया था, मैंने उसे याद दिलाया। हाँ किया था, वो मिलने जुलने वाले लोग हैं, शायद कोई कुछ जानता हो। तुम उनमें से किस किस को जानते हो? मैं धीरे धीरे उसे राह पर लाना चाह रहा था। मैं वहां आता जाता रहता था, सबको जानता था, मगर मेरी किसी से दोस्ती नहीं थी। उसने कदरे खामोशी के बाद जवाब दिया। सोबराज के नाम से किस हद तक वाकिफ हो? मैंने उसके चेहरे पर नजरें जमा कर पूछा। उसके चेहरे पर कोई तब्दीली रुनमा नहीं हुई। उसने सपाट लहजे में कहा, उन सब में से ज्यादा इज्जत वाला समझा जाता है। उसके धंधे क्या हैं पता नहीं, लेकिन वो बहुत खुशहाल आदमी है, दूसरों के काम आता है। कुछ अरसे पहले उसकी कोई कार चोरी हो गई थी। मैंने सवाल किया। मुझे नहीं पता। तुम बिला वजह मुझे इधर उधर की बातों से थका रहे हो। मुझ पर रहम करो और मेरा पीछा छोड़ दो। इस पर शुबा कर रहे हो तो जाकर उससे मिल लो। वो बहुत मिलनसार और खुले दिल का आदमी है। वो काम की बात थी। मैं घुमा फिरा कर उससे यही पूछना चाह रहा था कि सोबराज से बराह रास्त मुलाकात के क्या इम्कानात थे। उसने आज खुद इस बात का जवाब देकर मेरा काम आसान कर दिया था। कल तुम्हारा रिमांड खत्म हो रहा है, मजिस्ट्रेट के सामने जाने की तैयारी कर लेना। मुझे वापसी के मूड में पाकर जलाल ने उससे कहा, बस अब मुझे जेल भेज देना। वो कह रहा, यहाँ मैं सिसक सिसक कर मर जाऊंगा। बहुत अजीब आदमी हो। मैं इस्तज़ाइया अंदाज में हंस पड़ा। कभी मौत की आरजू करने लगते हो और आप मौत से डर रहे हो? मैं जिंदगी से आजिज आ गया हूँ। यहाँ दिन का पता चलता है न रात का। हर वक्त ये दरो दीवार मुझे डराते रहते हैं। जब जरा सा सकून होता है तो तुम आ जाते हो। वो अपनी जिंदगी से बड़ी हद तक मायूस होकर बेजारी के आलम में वहां पड़ा था। हम उसे उसके हाल पर छोड़कर वहां से निकल आए। हम दोबारा दफ्तर में पहुंचे तो मेज पर एक रुक्का जलाल का मुंतजिर था। इतला मिली है कि C9 से दस्ती बमों, गोलियों और मैगजीन के पैकेटों के सिवा पुलिस को ऐसी कोई चीज नहीं मिल सकी जो वहां मौजूद नामालूम अफराद की निशानदेही कर सके। जलाल ने वो रुक्का पढ़ते हुए मुझे बताना शुरू कर दिया। चौकीदारों ने एक गोरे मेहमान की आमद की इतला दी। बाद में उन्होंने बेन की लाश को पहचान लिया। यह पता नहीं चल सका कि बेन को C9 में किसकी इजाजत से ठहराया गया था। मैंने पूछा, नीलिडाज के मालिक की तरह बेन का मेजबान भी अहम साबित हो सकता है। दूसरी इमारतों की तरह C9 के सब फ्लोर भी 2 माह से किराए पर थे। कभी कभार कोई गैर मुल्की अपनी चाबी लेकर वहां आता था और थोड़ी देर के लिए रुक कर चला जाता था। जला ने वो रुक्का मोड़कर एक तरफ डाल दिया। क्या यह बात है तुम्हें करीने कयास मालूम होती हैं? मैंने मुतजस्सिस लहजे में सवाल किया। चौकीदारों को इस बारे में झूठ बोलने की क्या जरूरत है? उन्होंने अव्वल खान के आदमियों को बताया था कि इमारत के मालिक के भांजे को इमारत की फरोख्त या किरायादारी से कोई दिलचस्पी नहीं है। जब इमारत किराए पर उठी हुई थी तो वो कुछ भी कह सकते थे। उन्हें किसी को मुंह लगाने की क्या जरूरत थी? फिर भी वो लड़का कुछ न कुछ जानता होगा, मैंने तवक्का जाहिर की। बेन डेविड के मर जाने के बाद ये सब बातें बेसूद हो गई हैं। रही रस्मी कार्रवाइयां तो वो फाइल का पेट भरने के लिए चलती रहेंगी। बेन डेविड को जेर कर लेने के बाद हम लोग C9 से बहुत तेजी के साथ फरार हुए थे। बारूदी मुकाबले में गर्मा गर्मी की वजह से शायद किसी को ये सोचने समझने का मौका नहीं मिला था कि वहां क्या हुआ था। रह जाने वाली चंद बातें इस वक्त जलाल के जरिए मालूम हो गई थी, जिनसे बेन की आखिरी तैयारी की सूरत हाल खासी हद तक वाज़ेह हो गई थी। कभी कभी मैं ये सोचता हूँ कि हमारे किसी मुहब्बे वतन रहनुमा ने यहाँ स्पेशल टास्क फोर्स न बनाई होती तो यहाँ हर तरफ बैनुल अक़वामी दहशतगर्द दनदनाते फिर रहे होते। मैं अपने दिल में पैदा होने वाला एक ख्याल सीधे सादे अल्फाज में जुबान पर ले आया। ये खाम ख्याली है। जलाल ने नरमी से मेरी तरदीद की। जब STF का वजूद नहीं था तब भी ऐसी नौबत नहीं आई थी। अब वो मैदान में हैं तो हम बहुत से मामलात इनके लिए छोड़ देते हैं और वो खामोशी से आगे बढ़कर अपनी जिम्मेदारी पूरी कर लेते हैं। फर्क वही है कि वो आज़ाद हैं और दूसरी एजेंसियां ज़ाब्तों में बंधी हुई हैं। आमतौर पर कहा और समझा जाता है, मगर मेरी नपी तुली राय है कि ऐसा नहीं है। बस हदें मुख्तलिफ हैं। अव्वल खान वाली फोर्स मुतलिकुल अनान नहीं है। कहीं ना कहीं वो भी किसी न किसी को जवाबदेह हैं। मुकम्मल आज़ादी और खुद मुख्तारी महज एक तसव्वुराती बात है जिसका हकीकत की दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं है। तुम ठीक कह रहे हो, मैंने खुले दिल से एतराफ़ किया। तुम्हारे इस तजिए ने मेरी एक भूल दूर कर दी है। तुमने चोपड़ा से सोबराज के बारे में कुछ मखसूस सवालात किए हैं। इस बारे में तुम्हारा क्या इरादा है? तुम देख लो कि अपने तौर पर क्या कर सकते हो। इसको देखना बहुत ज़रूरी हो गया है। मेरी ख्वाहिश है कि एक बार मैं खुद भी उससे मिल लूँ। बराह रास्त उससे मिलना बेसूद रहेगा। तुम खुलकर इससे बात नहीं कर सकोगे और बिला वजह उसकी नज़रों में आ जाओगे। फिलहाल इस बात को यहीं छोड़ दो, मैं सोच कर बताऊंगा। मैं जलाल की गाड़ी से सदफ मैंशन आया था
वो अपने आदमी के साथ मुझे घर भिजवाने पर मुसर था, मगर मैंने शुक्रिया के साथ इनकार कर दिया। इस वक्त मेरे लिए टैक्सी ज्यादा बेहतर थी। मैं घर पहुंचा तो वहां तयशुदा तब्दीलियां रूब अमल आ चुकी थीं। स्ट्राइक यूनिट का अमला स्टेशन 4 वापस जा चुका था। अव्वल खान अपनी तमाम तर खुश मिजाजी के साथ हमारे ड्राइंग रूम में मौजूद था। वीरा ने बताया कि उसके दोनों आदमी अपना मुख्तसर असबाब लेकर छत वाले अकलौते कमरे में पहुंच चुके थे। उन्होंने निचली मंजिल से राब्ते के लिए बटन के साथ एक बरकी घंटी जोड़ ली थी। चोपड़ा से पूछकर की तजवीज़ गजाला की थी। उसे फितरी तौर पर तजस्सुस था कि मैं सद्दफ मैनचेस्टर से क्या खबर लेकर आया था। मैंने चोपड़ा से होने वाली गुफ्तगू का अहवाल इन चारों को सुना दिया। ये तो कुछ भी नहीं हुआ। मुझे पहले ही शुबा था कि नीली डाज ओपन लेटर की गाड़ी होगी या फिर कहीं से चुराई गई होगी। मेरे खामोश होते ही वीरा बोल पड़ी। एक अहम पेशरफ्त है। सोबराज बज़ाहिर तायब हो गया है, लेकिन उसके नाम पर आज भी जराइम होते हैं। अव्वल खान बोला। फिर वो कैसे आज़ाद है? मुअज़्ज़ज़ क्यों कहलाता है? वीरा ने तुर्सी से पूछा। जब तक रंगे हाथों न पकड़ा जाए हर मुजरिम मुअज़्ज़ज़ बना रहता है। उसका कहना है कि उसके नाम से दूसरे लोग जराइम का इर्तिकाब करते हैं। यह बात उसको अदालत में साबित करने पर मजबूर किया जा सकता है। हमारा कानून मुख्तलिफ है। हमें उसके खिलाफ जराइम साबित करने होंगे और हम सबूत से महरूम हैं। फिर ये कौन सी अहम पेशरफ्त हुई? वीरा मुंह बनाकर बोली। कम अज कम एक नया नाम हमारे सामने आया है जो मशकूक भी है। गजाला बोली। मशकूक होने से क्या होता है? जब उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं है तो हम उसका क्या बिगाड़ सकते हैं? वीरा ने पूछा। हम लोगों ने कई मर्तबा मोहूम शुबहात की बुनियाद पर काम करके बड़ी कामयाबी हासिल की है। सोबराज के सिलसिले में कुछ न कुछ हो जाएगा। सुल्तान शाह बोला। तो क्या अब हम सब कुछ भूल कर सोबराज के पीछे लग जाएंगे? वीरा ने मुझसे सवाल किया। इस वक्त तुम किसी बात से चिड़ी हुई हो या फिर तुम्हारा जहन काम नहीं कर रहा? तुम बहक रही हो? मैंने कहा। मैं नहीं बहक रही, तुम्हारी कोई बात वाज़ेह नहीं है। इस वक्त हमें सिर्फ ब्लैक कैट्स की तलाश है। वो कहाँ है और क्या कर रहे हैं? हो सकता है इस सवाल पर सोबराज बेहतर अंदाज में रोशनी डाल सके। वीरा के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। अब तुम लाइन पर आए हो। ब्लैक कैट्स मौका पाते ही हम परवार करेंगे, बल्कि उनका ज्यादा जोर तुम पर है। मुझे उसका एहसास है। वीरा को जवाब देकर मैं अव्वल खान की तरफ मुतवज्जा हो गया। क्यों ना मैं टॉम या निक से बात कर लूं? कल रात टॉम से बात करके क्या मिला था जो अब मिल जाएगा? उसने पूछा। पिछली रात वो डैनी से बात कर रहा था, इसलिए भड़का हुआ था। बन के गैर मुतवक्का अंजाम ने भी उसके आसाब को मुतासर किया था। इस वक्त मैं कर्नल दावर बनकर उससे बात करना चाहता हूँ। मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। इन्हें सरकारी सफ़ों में उस वक्त अपने किसी हमदर्द की शदीद ज़रूरत है। कोशिश कर लेने में कोई हर्ज नहीं है। उसने इस बात में सर हिला दिया। तुमको तो कोई एतराज़ नहीं है? मैंने जानबूझकर वीरा से पूछा। मुझे वीरा की तरफ से किसी तुरुष्ट जवाब की तवक्का थी, लेकिन उसने रसानियत से कहा, कुछ न करने से कुछ न कुछ करते रहना बेहतर होता है। लेकिन यह याद रखना कि बेन डेविड की हलाकत के बाद वो मुश्किल ही से किसी पर भरोसा करेंगे। इस वक्त वो अपने साए से भी भड़क रहे होंगे। वो सही समत में सोच रही थी। पिछली रात बेन के मखसूस ऑपरेटर्स पर टॉम से बात करते हुए मैंने उसे यह बावर कराने की कोशिश की थी कि बेन मेरा यानी डैनी का कैदी था, मगर उसने मेरी बात तस्लीम करने से इनकार करते हुए खुलकर कह दिया था कि मुझे पाकिस्तान की सरकारी एजेंसियों ने पाला हुआ था। टेप का वो बंद अक्सर अमरीकी दोहराते रहते थे। हमारी तहवील में 2 CSD से आ चुकी थी। एक हमारे घर में नस्ब थी, दूसरी अव्वल खान के दफ्तर में काम कर रही थी। गजाला ने कमरे में मौजूद CSD ऑन होने की तस्दीक की और मैंने स्पीकर फोन पर निक का नंबर मिलाना शुरू कर दिया। मेरे लिए वो दोनों ही मेरे खून के प्यासे थे और पहली फुर्सत में मुझे मौत के घाट उतार देना चाहते थे, मगर फिर भी मैं FBI के निक हार्वे से बात करने को तरजीह देता था। वो टॉम के मुकाबले में खुश मिजाज और मामला फहम वाक़ हुआ था। वो दफ्तरी औकात थी और असूली तौर पर उन्हें अपने दफ्तर ही में होना चाहिए था, मगर मैंने ये सोचकर उनका रहायशी नंबर मिलाया था कि वो दोनों बहन की मौत के सदमे में अपने घर ही पर होंगे। फ़ोन की पहली घंटी पर मेरे अंदाजे की तस्दीक हो गई। रिसीवर में निक की मुहज़्ज़ब हेलो सुनाई दी थी। मैंने बदली हुई मखसूस आवाज़ में कहा, निक, मैं कर्नल बोल रहा हूँ। कर्नल, आज मेरे लिए उदासियों का दिन है, मगर तुम्हारी आवाज़ सुनकर मुझे खुशी हुई है। क्यों? मैंने हैरत जाहिर की। तुम उदास क्यों हो? तुम यकीन करो कि बेन डेविड से मुझे ज़रा भी हमदर्दी नहीं थी। ना मैं उसे पाकिस्तान लाया था, मगर वो अमरीकी था। उसकी बेरहमाना मौत से मुझे सदमा हुआ है। अमरीकी से ज़्यादा वो एक इंसान था। एक इंसान की मौत पर दूसरों को दुख हुआ ही करता है। मैंने उससे ज़्यादा लफाजी और फराक दिली का मुजाहरा ज़रूरी समझा। इस वक्त तुम मुनाफिकत से काम ले रहे हो। तुम लोग पूरी कुव्वत से उसके पीछे लगे हुए थे। तुमको खुश होना चाहिए कि तुम्हारी कोशिशें रंग लाई और वो मार दिया गया। वो मारा नहीं गया। सारे शवाहिद उसकी खुदकुशी के हैं। उसको पकड़ने में हमारा हाथ नहीं था। मैंने मोहतात लहजा में कहा,
قتل ہو یا خودکشی، یہ بات بعد میں صاف ہوگی۔ اس لمحے کی حقیقت یہ ہے کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ تم نے مجھے دفتر کی بجائے گھر فون کیوں کیا ہے؟ میں کسی کے الفاظ پر نہیں جاتا۔ مجھے اندازہ تھا کہ اپنے ہم وطن کے لیے تمہارے دل میں نرم گوشہ موجود تھا۔ اس کی موت کے غم میں تم گھر پر ہوگے۔ مجھ پر طنز مت کرو، یہی وقت تم پر بھی آ سکتا ہے۔ ڈینی کب تک چھپتا رہے گا؟ اس کی موت پر تم میں سے کسی کو خوشی نہیں ہوگی۔ مجھے اندازہ تھا کہ وہ بین کے قتل کے سلسلے میں میرا نام نہیں لے گا۔ میں نے سرسری لہجے میں کہا، ڈینی لوگوں کو فون کر کے دعوے کر رہا ہے کہ بین کو اس نے گھیر کر بے بس کیا تھا۔ اس کا دماغ الٹ گیا ہے۔ اس کی یہ شیخیاں بہت جلد اسے لے ڈوبیں گی۔ وہ الفاظ ادا کرتے اس کا لہجہ زہریلا ہو گیا۔ اب اس کا انجام قریب آ چکا ہے۔ اس نے یہ نہیں بتایا کہ میں نے رات کو ٹام سے بات کی تھی۔ شاید اسے اطراف میں اپنی سبکی محسوس کر رہا تھا۔ میں نے اس بارے میں مزید کوئی بات کرنے کی ضرورت محسوس کیے بغیر جواب دیا۔ اگر یہ بات درست ہے کہ اس نے بین کو کھیرا یا مارا ہے تو اب اسے لگام لگانے کی ضرورت ہے۔ وہ اپنی حدود سے تجاوز کر کے ہمارے کاموں میں دخل انداز ہو رہا ہے۔ یہ تمہارے دل کی آواز نہیں ہو سکتی۔ تم مجھے فریب دے رہے ہو۔ نک کی آواز بے اعتباری مترشح تھی۔ نک، یہ فریب نہیں، سیدھی سی عام فہم بات ہے۔ ایک فرد کی وجہ سے دو ریاستوں کے تعلقات کو نہیں بگاڑا جا سکتا۔ اسی بنیاد پر ہم تم سے بین کے بارے میں الجھ رہے تھے۔ افراد آتے جاتے رہتے ہیں، ریاستیں صدیوں قائم رہتی ہیں، ان کے مراسم میں بگاڑ پیدا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر صرف اتنی ہی بات ہے تو مجھے حیرت ہے کہ میں تمہارا مدعا کیوں نہیں سمجھ سکا۔ ہم کو ڈینی اور بین کے تبادلے پر کچھ سمجھوتا کر لینا چاہیے تھا۔ یہ تجویز تمہاری طرف سے آ سکتی تھی، میرا ذہن اس طرف نہیں گیا تھا۔ میں نے مکاری سے کام لیتے ہوئے کہا، بین کو مفت میں گوا دینے کے بعد اس احمق کو تبادلے کی تجویز سوجی تھی جو اس کے ذہن میں چھپے ہوئے خوف اور احساس شکست کی عکاسی کر رہی تھی۔ تم اسے لگام دینے کی ضرورت کیوں محسوس کر رہے ہو؟ وہ دوبارہ میری کہی ہوئی بات پر لوٹ آیا۔ آج اس نے بین پر ہاتھ ڈالا ہے، کل وہ تمہارے اور ٹام کے پیچھے لگ سکتا ہے۔ میں نے اسے خوفزدہ کرنے کی کوشش کی، اسے روکنا ضروری ہو چکا ہے۔ میں نے بھی کئی بار اس بارے میں سوچا ہے۔ ماضی میں ہمارے کئی آدمی اس کی بھیڑ چڑھے ہیں۔ کچھ ان کی اپنی غلطیاں بھی رہی تھیں۔ سب کچھ ڈینی کے سر پر نہیں ڈالا جا سکتا۔ ماضی میں الجھنے سے بہتر یہ ہوگا کہ ہم آنے والے مستقبل کی بات کریں۔ برا نہ مانو تو میں کھل کر ایک سوال کر دوں؟ نک کی آواز میں جھجک تھی۔ اس وقت میں تم سے کھلے دل سے بات کر رہا ہوں، جو چاہو پوچھ سکتے ہو۔ میں نے جان بوجھ کر اس کی رسی دراز کر دی۔ یہ باتیں تم اپنی ذاتی حیثیت میں کر رہے ہو یا ڈینی کے بارے میں ایس ٹی ایف کی پالیسی میں کچھ تبدیلی آئی ہے؟ تم سے بات کرتے ہوئے ابھی یہ خیال میرے ذہن میں آیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ میرے اس ذاتی نظریے کو میری فورس میں پذیرائی ملے گی۔ میری مانو تو اپنے اس نظریے کو اپنی ذات تک محدود رکھو، اس کی تشہیر نہ کرو۔ بھیڑ میں ہر خیال اور نظریہ گم ہو کر رہ جاتا ہے، پھر اسے کیا فائدہ ہوگا؟ میں نے انجان بن کر پوچھا۔ میرے دل کی بات دل ہی میں رہ جائے گی، یہ برباد ہونے سے بچ جائے گی۔ ٹھنڈے دل سے میری پیشکش پر غور کرو، وہ اب بھی برقرار ہے، یعنی ایس ٹی ایف چھوڑ کر ایف بی آئی میں شمولیت اختیار کر لوں؟ ایف بی آئی یا سی آئی اے، تمہیں ان دونوں میں سے کسی ایک کے انتخاب کی آزادی ہوگی۔ نہیں نک، میں اپنی زمین سے سارے رابطے نہیں توڑ سکتا۔ میری فطرت کچھ اور ہے۔ میرے لیے تمہاری تجویز پر عمل کرنا ممکن نہیں ہے۔ تم بہت ضدی آدمی ہو۔ اس کی آواز کے ساتھ ایک گہرے سانس کی آواز آئی، جیسے وہ کسی اعصابی دباؤ میں مبتلا رہا ہو۔ اس نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، یہ ممکن نہیں تو پھر ایس ٹی ایف میں اپنی جگہ پر رہتے ہوئے ہمارے ساتھ کام کرنے کے بارے میں سوچو۔ بات اسی نقطے پر آ گئی تھی۔ انہیں سرکاری صفوں میں اپنے کسی ہمدرد کی تلاش تھی۔ یہ اس کی بدقسمتی تھی کہ وہ میرے خلاف میری ہی مدد کا طلبگار تھا۔ اس وقت تک اس نے بلیک کیٹس یا کسی اور فریق کے بارے میں کوئی بات نہیں کہی تھی، لیکن میں نے بہت تیزی کے ساتھ گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اگر مجھے ان کے پیٹ میں گھس کر کام کرنے کا موقع مل رہا تھا تو مجھے اپنے مفاد کی خاطر اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے تھا۔ ایک امکان یہ تھا کہ شاید بلیک کیٹس نے ہمارا گھر دیکھ لیا تھا۔ کرنل داور کی حیثیت سے میرا اس گھر میں رہنا سہنا ناقابل تلافی پیچیدگیوں کو جنم دے سکتا تھا۔ اس ضمن میں سب سے زیادہ نقصان دہ بات یہ تھی کہ چائے کے سروے کے لیے آنے والی لڑکی اس گھر میں مجھے اور ویرا کو یکجا دیکھ چکی تھی۔ میں نے عارضی طور پر اسے نظر انداز کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ ان لوگوں کے نیٹ ورک میں اس کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ مجھے ابتدا سے یقین تھا کہ اس کی عارضی خدمات بھاری معاوضے پر حاصل کی گئی ہوں گی اور ناکام سروے کے بعد اس سے قطعی تعلق کر لیا گیا ہوگا۔ اگر میرے خدوخال اس لڑکی کے ذہن میں محفوظ رہ گئے تھے تب بھی یہ خدشہ نہیں تھا کہ وہ دوبارہ میرے دشمنوں سے ملنے میں کامیاب ہو سکے گی۔ کسی بھی شناخت کے خطرے سے بچ کر کرنل داور کا بہروپ نبھانے کے لیے یہ ضروری تھا کہ میں گھر کو خیرباد کہہ کر اسٹیشن 4 منتقل ہو جاؤں۔ ہر طرف سے میدان صاف ہونے کے بعد میں اپنی سہولت کے مطابق دوبارہ اپنے معمول کی طرف لوٹ سکتا تھا۔ کیا یہ ایس ٹی ایف سے غداری نہیں ہوگی؟ میں نے دانستہ کچھ وقفہ دے کر سوال کیا۔ غداری کی کوئی آفاقی حقیقت نہیں ہوتی،
میری نظروں میں اپنے ضمیر کے خلاف کام کرنا غداری کے زمرے میں آتا ہے۔ خدا خدا کر کے تم اب ڈینی کی بہرہ روی سے تنگ آئے ہو تو ان باتوں کو چھوڑ دو اور اپنے ضمیر کے مطابق کام کرو، ہمارے ہاتھ مضبوط کرو، باقی کام ہم خود پورا کر لیں گے۔ تم ڈینی کو مار کر اس سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پانا چاہتے ہو، یہ میری خواہش نہیں ہے۔ میری کمزور آواز میں خود بخود تھوڑی سی لچک آ گئی۔ میں تم سے کوئی وعدہ نہیں کرتا، مگر ہم اسے زندہ پکڑنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ تم یقین کرو کہ اس پر امریکہ کی کسی عدالت میں مقدمہ چلا کر سزا یاب کرانا میرا سب سے بڑا خواب ہے۔ میرے لیے سے زیادہ خوشی کی بات اور کیا ہوگی کہ وہ اپنی عمر کا باقی حصہ کسی امریکی جیل میں گزار دے۔ اس کی زندہ یا مردہ گرفتاری کا انحصار خود اس کے رویے پر ہوگا۔ اس نے ضرورت سے زیادہ بے جگری کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کی تو بے موت مارا جائے گا۔ یہ بات تم بھی سمجھتے ہو، تم خود پیشہ ور لڑاکے ہو۔ دیکھو، میں اس بارے میں سوچوں گا، میں نے پرتشویش آواز میں کہا۔ تم نے سوچنے میں بہت وقت برباد کر دیا، اب دل پر پتھر رکھ کر فیصلہ کر لو۔ ڈینی کی چیرہ دستیاں بہت بڑھ چکی ہیں، وہ ناقابل برداشت ہو گیا ہے، اس نے اپنا دباؤ بڑھا دیا۔ میں نے باری باری اول خان اور ویرا کی طرف دیکھا، دونوں کے سر زور زور سے اس بات میں ہلنے لگے۔ بن کو مار کر ہم جس بند گلی میں پہنچ گئے تھے اس سے نکلنے کی ایک راہ بنتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ وہ دونوں اس موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے بے چین نظر آ رہے تھے۔ دیکھو نک، میں ایس ٹی ایف کے پورے لشکر کے ساتھ کام کرنے کا عادی ہوں، تم کل 2 آدمی ہو، ڈینی کو پکڑنے کے لیے تمہارے پاس کوئی نیٹ ورک نہیں ہے۔ میں نے مزاحمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، تمہارے ساتھ مل کر میں اپنی مٹی بھی پلید کرا دوں گا۔ ایک بار تم رضامندی ظاہر کر دو، تم کو نیٹ ورک بھی مل جائے گا۔ اس کی آواز سے بے تابی چھلکنے لگی۔ تم کو معلوم ہے ڈینی غیر ملکی ایجنٹوں سے زیادہ غدار پاکستانیوں کا دشمن ہے، وہ مجھے اسی سب میں تصور کرے گا، کہیں تم سے پہلے میری باری نہ آ جائے۔ تم اسے پشت رہ کر کمان کرو گے، کام کرنے والے دوسرے لوگ ہوں گے۔ میرا تجزب بھانپ کر وہ اپنے طریقہ کار کی وضاحت کرنے لگا۔ تم بدستور ایس ٹی ایف کے افسر رہو گے، ہم تم سے کوئی رابطہ نہیں رکھیں گے، تم اپنی سہولت کے مطابق جب چاہو گے مجھ سے بات کر سکو گے۔ میں تمہیں ایک سیٹلائٹ فون کا نمبر دے دوں گا، وہ کام کا آدمی ہر وقت تمہاری دسترس میں ہوگا۔ مجھے وقت درکار ہے اور میرا دل ڈر رہا ہے۔ میں نے اپنی مزاحمت جاری رکھی۔ میں سمجھ رہا ہوں یہ بہت بڑا فیصلہ ہے، تم اپنی سلامتی کی طرف سے متفکر ہو، لیکن یہ سمجھ لو کہ بڑے فیصلوں کا موقع زندگی میں بار بار نہیں ملتا۔ یہ فیصلہ کر کے تم اپنی توقع سے کہیں زیادہ حاصل کر لو گے۔ مجھے اپنے نیٹ ورک کے بارے میں بتاؤ، یہ ڈینی کو پکڑنے میں اب تک ناکام کیوں ہے؟ میں نے اسے چپتی ہوئی بات پوچھ لی۔ میں اپنے رسک پر پہلے ہی تمہیں بہت کچھ بتا چکا ہوں، اس سے آگے زبان نہیں کھول سکتا۔ ہمارے نیٹ ورک کی ناکامی کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ ہمارے پاس اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے، تصویر ہے، نہ آواز، نہ فنگر پرنٹس۔ وہ سامنے آیا بھی ہوگا تو پہچانا نہیں گیا۔ اس کے بارے میں ہر طرف مکمل بلیک آؤٹ ہے، ہمیں اس کے بارے میں کوئی خبر نہیں ملتی۔ اس کا مطلب یہ لیا جائے کہ تم اس کی شناخت اور خبروں کے حصول کے لیے مجھے استعمال کرنا چاہتے ہو۔ وہ اس وقت بہت محتاط اور پرجوش تھا۔ میری زبان سے استعمال کرنے کا تذکرہ سنتے ہی ہیجان زدہ آواز میں بولا، یہ تمہارے تحفظ کے لیے میری تجویز ہے، تم خود اس کو گھیر کر پکڑنا چاہو تو تمہیں اس کی پوری آزادی حاصل ہوگی۔